अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। कल सनीचर को सुबह 10-11 बजे हमको बड़ी ही अफसोसनाक एक ख़बर मिली कि मालेगांव के क्या पूरे महाराष्ट्र के बल्कि पूरे हिंदुस्तान के एक मशहूर बुज़ुर्ग आलिम दीन हज़रत मौलाना अब्दुल हमीद साहब अज़हरी का इंतकाल हो गया, जो कि अब रहमतुल्लाह अलैह हो गए। तो बड़ा दुख हुआ, क्योंकि मौलाना से हमारे बहुत यानी गहरे तो नहीं कह सकता मैं, लेकिन जब भी पूना आते थे उनसे मुलाकात होती थी, बातचीत होती थी। और मौलाना को जब भी हम मिलते थे तो मौलाना इतने पुरतपाक अंदाज से मिलते थे जैसे बहुत पुराने हम उनके जान पहचान वाले हैं और बहुत गहरे ताल्लुकात है। ऐसे मौलाना के अंदर सादगी बहुत थी। इतने बड़े आलिम थे, लेकिन बस से आना, ट्रेन से आना, अकेले आना, कोई आओ भगत नहीं, कुछ नहीं, लेकिन आ जाते थे। एक मरतबा पूना का मैं इंसिडेंट बताता हूँ कि असदुद्दीन ओवैसी साहब का यह प्रोग्राम था बड़ा ख़ास, मालेगांव से उनको बुलाया गया। उनका पोस्टर में फ़ोटो भी था, नाम भी था, 3 बड़े बड़े मुकर्रिरों में उनका भी नाम था। तो वो मालेगांव से सफ़र करते हुए यहाँ तक आए ट्रेन से, दिन भर इंतज़ार करे, लेकिन उस प्रोग्राम में कुछ हंगामा, कुछ गड़बड़ ऐसी हो गई कि प्रोग्राम 2-3 घंटे पहले लेना पड़ा और प्रोग्राम ख़त्म हो गया। मौलाना मस्जिद में ही आराम करते रह गए। प्रोग्राम के बाद जब वापस आए तो मौलाना को देख के हैरत हुई कि अरे मौलाना तो रह गए, क्योंकि हंगामे में याद नहीं रहा। वो जिम्मेदारी मेरी थी, हाँ, बुलाने की, मौलाना की हंगामे हालात थे। हाँ, लेकिन मौलाना को जब मालूम पड़ा कि प्रोग्राम हो गया, जिस प्रोग्राम के लिए वो इतना लंबा सफ़र करके आए और दिन भर रुके, और जब उनको मालूम पड़ा कि प्रोग्राम हो गया, लेकिन मौलाना की सादगी, इस सादगी पर कौन न मर जाए खुदा के लड़ते और हाथ में तलवार भी नहीं, कि मौलाना के पेशानी पे एक बल तक नहीं आया। यानी उन्होंने कहा अच्छा प्रोग्राम तो हो गया ना, तो कहा कि हाँ हो गया, चलो कोई बात नहीं, अच्छा हो गया ना, कोई मसला नहीं। अगर हमारे जैसा कोई होता, आपके जैसा कोई होता तो हंगामा खड़ा कर देता। जो प्रोग्राम में हंगामा नहीं हुआ तो यहाँ हंगामा खड़ा कर देता कि मेरी तकरीर क्यों नहीं हुई, वो इतनी दूर से लेकिन बुलाया। मौलाना जो है बड़े अच्छे इंसान थे। मैं उनके बारे में यही कहूँगा कि वो बड़े ज़बरदस्त इंसान थे। लोग अच्छे हैं, बहुत दिल में उतर जाते हैं। लोग अच्छे हैं, बहुत दिल में उतर जाते हैं। एक बुराई ये है कि बस वो मर जाते हैं। और मौलाना की हमेशा याद आती रहेगी। मौलाना ने जो मालेगांव के बेगुनाह नौजवानों को गिरफ्तार किया गया था, उसमें एक बड़ी भूमिका उन्होंने निभाई थी और पूरे कौम को बेदार करने का काम किया था, जबकि लोग आवाज़ उठाने को डरते थे। लेकिन वो बुज़ुर्ग नौजवान उनको कहा जाएगा कि जिन्होंने जवानों के अंदर वो ताकत, हिम्मत और हौसला पैदा किया कि आज हर कोई कम से कम एहतजाज तो कर सकता है। मौलाना ने इतना मतलब ज़बरदस्त काम किया। अल्लाह ताला उनकी करवट करवट मग़फ़िरत फरमाए। रहने को सदा दहर में आता नहीं कोई, रहने को सदा दहर में आता नहीं कोई, तुम जैसे गए मगर ऐसे जाता नहीं कोई। मौलाना की याद हमेशा आती रहेगी और ऐसे ही लोग याद आते रहते हैं। मौत उसकी है कि करे जिसका ज़माना अफसोस, यूँ तो दुनिया में सभी आते हैं मरने के लिए। हम मौलाना के लिए दुआ करते रहेंगे हमेशा। आप लोग भी दुआ करें कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, और उनके पसमंदगान जो भी उनके अहल व अयाल है सबको सब्र जमील अता फरमाए। मैं मौलाना अब्दुल समद साहब मिल्ली जो हमारे दोस्त हैं, क्योंकि मालेगांव में रह चुके हैं, मौलाना के शागिर्द भी है, तो मैं कहूँगा कि चंद अल्फाज वो मौलाना के लिए ताज़ियती कहें। मौलाना ज़की साहब का तकरीबन रात में 2 बजे फ़ोन आया। जो मौलाना ज़की साहब मालेगांव के सफ़र ही में थे, उनका फ़ोन आने के बाद दिल धड़का कि इतनी रात में आप क्यों फ़ोन कर रहे हैं। लेकिन जिस बात का जो डर पैदा हुआ था वो डर बाकी रहा कि उन्होंने उससे भी ख़तरनाक खबर सुनाई कि मौलाना अब्दुल हमीद अज़हरी साहब का अभी इंतकाल हुआ। सुनकर बहुत अफसोस हुआ, रंजीद की तबीयत पर तारी हो गई। उसी वक्त मैंने अपने साथियों को फ़ोन किया कि चलना चाहिए, लेकिन रात बहुत थी और वहाँ का टाइम पता नहीं था, इसलिए फिर जाना हुआ नहीं। हज़रत मौलाना अब्दुल हमीद अज़हरी साहब उन लोगों में थे
جو اپنے آپ کو کبھی بڑا سمجھتے نہیں تھے. بالکل. ہمارے استاذ تھے، لیکن فراغت کے بعد جب ملاقات ہوتی تو وہ ہمیں یہ احساس دلاتے کہ اب تم ہمارے شاگرد نہیں رہے، بلکہ اب ہمارے ساتھ میں کندھے سے کندھا ملا کر کام کرنے کے لائق ہو گئے. اور یقین مانیں کہ انہی کی ہمت سے اور انہی کی باتوں سے ایسا لگتا تھا کہ ہاں ہم بھی کچھ کام کر سکتے ہیں. ویسے ملت کا جو معاملہ ہے، وہاں کا جو نظام ہے، مولانا عبدالحمید نعمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا جو اخلاص تھا، انہی کی برکتوں سے وہاں کے جتنے اساتذہ ہیں، مولانا محمد حنیف صاحب ملی رحمۃ اللہ علیہ، اور مولانا عبدالاحد اظہری صاحب، اور مولانا ادریس عقیل صاحب، اور دیگر اساتذہ، وہ اپنے طلباء کو اس بات کا احساس دلاتے کہ تم فراغت کے بعد کام کرنا ہے قوم و ملت کا. اور پھر جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ صرف بولتے نہیں بلکہ وہ اپنے عمل زندگی میں اس کو کر کے دکھاتے ہیں، کہ جب مالیگاؤں کا بم بلاسٹ کا جو معاملہ ہوا اور اس کے بعد جو حالات پیدا ہوئے، تو مولانا عبدالحمید اظہری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اندر ہمیں ایک عجیب تبدیلی دیکھنے کو ملی کہ آپ عمر دراز ہونے کے باوجود اور اتنے بزرگ ہونے کے باوجود بالکل نوجوانوں کی طرح سے تیز و ترار ہو گئے، اور انہوں نے سارے مسلک کے لوگوں کو، سارے لوگوں کو ملا کر جو مظلوم کی آواز اٹھانے والے تھے، ان کو اس بات کی سمجھانے کی کوشش کی کہ یہی وقت ہے کہ اگر کبھی ہم نہیں جاگے تو اس ملک کا بہت نقصان ہوگا. اور ہم نے دیکھا کہ ان کی آواز پر بہت لوگ کھڑے ہوئے، ساری تنظیم ایک ساتھ ہوئی، کل جماعت تنظیم بن گئی، اور اسی کی طرز پر پھر پونا کے اندر بھی کل جماعت تنظیم کا نظام شروع ہوا، پورے ہندوستان میں شروع ہوا. اور پھر نیا پیٹرن ملا. کل جماعت تنظیم کا ایک نیا پیٹرن ملا. اس سے پہلے الگ الگ تنظیمیں کام کرتی تھی اپنے اپنے طریقے سے اور کوئی ملتا نہیں تھا، لیکن کل جماعتی تنظیم کا جو فارمولہ تھا وہ مولانا کا دیا ہوا تھا. اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ کل جماعتی تنظیم کے نام پر اگر حضرت کو ایک فون بھی کر دیا جاتا تو حضرت مالیگاؤں سے بس میں بیٹھ کر پونا پہنچ جایا کرتے تھے. اور ہم نے دیکھا کہ ان کے اس درد مندی کی وجہ سے اور اس تڑپ کی وجہ سے ماشاءاللہ بہت لوگوں کی جانیں بچی ہوں گی، بہت لوگوں پر ظلم ہونے سے بچا ہوگا. دعائیں بہت ملے گی انشاءاللہ، بہت دعائیں ملے گی. کام کیا، ہاں، کیونکہ مظلوموں کی آواز تھی. بالکل بالکل بالکل. دعا کریں مولانا کے لیے. آپ سب سے دعاؤں کی درخواست ہے کہ حضرت مولانا کی مغفرت کے لیے اور ان کے درجات بلند ہو اور کروٹ کروٹ ان کی مغفرت ہو. آپ سب لوگوں سے دعاؤں کی درخواست ہے کہ حضرت مولانا عبدالحمید صاحب اظہری مرحوم رحمۃ اللہ علیہ کے لیے آپ سب دعا کریں، ٹھیک ہے؟ اور ہم سب کو جانا ہے، ہم سب کو مرنا ہے. موت سے کس کو رستگاری ہے، آج ان کی تو کل ہماری باری ہے. تو سب موت کی تیاری کرے، ایک دن سب کو جانا ہے. کسی کا دل نہ دکھائے، دل نہ توڑے، کسی کا حق نہ مارے، پیار محبت سے رہے، نفرتوں کو ختم کریں. یہی ہمارا میسج ہے. دعاؤں کی درخواست. السلام علیکم.